हाँ, ये इसमें बड़ी पुरानी कॉलोनियल मानते कि तारीख है ना। और कॉलोनियल तारीख जो है वो ये है, जो कॉलोनियल पीरियड के अंदर मुख्तलिफ कॉलोनीज के साथ उन्होंने किया था, वो ये था कि जहाँ जहाँ जिस मुल्क की कॉलोनी थी, जैसे इंग्लैंड, फ्रांस, हॉलैंड, स्पेन, इन्होंने जिन मुल्कों में उन्होंने अपनी सनत के लिए वो फसलें वहाँ पर लगाई थी जो उनकी सनत को फ़ायदा दे। क्यूबा को उन्होंने शक्कर के लिए इस्तेमाल किया था, चूँकि यहाँ सबसे ज़्यादा शक्कर पैदा होती थी और वो शक्कर ये सनती मुल्क खरीदा करते थे। लेकिन आज़ादी के बाद हुआ ये है कि जब इन्होंने इन मुल्कों की खुद इनकी लगाई हुई यानी फसलें ज़्यादा हो गई तो उन्होंने उनकी खरीद बंद कर दी, जिसकी वजह से वो सारे मुल्क जो हैं जो एक ही फसल के ऊपर इन्हिसार करते थे, वो परेशानी में मुब्तला हो गए। तो क्यूबा भी उसकी एक मिसाल है कि क्यूबा चूँकि शक्कर ज़्यादा पैदा करता था, तो उस वक़्त उसकी शक्कर जो है ये खरीद लिया करते। लेकिन बाद में अब ये है कि क्यूबा को शक्कर के अलावा मतलब कि दूसरी फसलें अपनी ज़रूरियात के लिए पैदा करना थी, तो उसके लिए मतलब कि ज़ाहिर है एक छोटा जज़ीरा वहाँ सहूलत का पैदा होना, लेकिन क्यूबा ने बहरहाल मतलब कि ये एक जो उसके ऊपर दबाव था कॉलोनियल पीरियड का, उसने मतलब कि दूसरे ममालिक से कुछ ताल्लुकात बढ़ाए और ख़ुद कफ़ील होने की कोशिश की। अच्छा, अमेरिका में केनेडी के ज़माने में आपको याद है कि कोशिश की गई थी कि क्यूबा पे हमला करके उसको मतलब कि ख़त्म कर दिया जाए। लेकिन खुद केनेडी की अपनी कैबिनेट में फिर कुछ लोगों ने इसकी मुखालफत की और ये था कि ये बहाना बनाने के लिए उन्होंने क्यूबा के जहाज़ तैयार किए थे जिनमें मतलब क्यूबा के नारे लगे हुए थे अमेरिका के खिलाफ, और वो जहाज़ मियामी में वो लाके खड़े किए, लोगों को दिखाया कि देखें क्यूबा इन जहाज़ों के ज़रिए हम पे हमला करना चाहता है, लिहाजा हम उन पे हमला करेंगे। लेकिन मतलब कि क्योंकि उस वक़्त तक रूस मौजूद था, तो रूस की मौजूदगी की वजह से क्यूबा पे हमला ये नहीं कर सके। लेकिन क्यूबा में फिदेल कास्ट्रो का कारनामा जो है वो ये है कि एक तो उसने अपनी खुदमुख्तारी को कायम रखा, दूसरे उसने अपनी आइडियोलॉजी थी उसको कायम रखा, और तीसरे उसने जो काम किया वो तालीम की तरफ तवज्जो दी थी, ख़ास तौर से मेडिकल कॉलेज करके इतने डॉक्टर पैदा किए कि जो तीसरी दुनिया के मुल्कों में जहाँ भी ज़रूरत होती थी, क्यूबा के डॉक्टर फ़ौरन पहुँच जाते थे। अच्छा, अब मसला जो है वो ये है कि ये तमाम उसकी खिदमात जो क्यूबा ने की थी तीसरे मुल्कों के लिए, इस वक़्त तीसरे मुल्क या एशिया और अफ्रीका के वो मुल्क जो क्यूबा से की मदद से मुतासिर हुए थे, वो सब खामोश हैं। अगर ये खामोशी जारी रही तो जैसा नज़र आता है वो ये है कि क्यूबा बहुत अरसे तक, चूँकि एक छोटा मुल्क है, उसकी ज़रूरियात भी मतलब कि दूसरे मुल्कों से मिलकर पूरी होती हैं, तो क्या क्यूबा अपनी आज़ादी और खुदमुख्तारी बरकरार रख सकेगा या नहीं? अमेरिका की तो ख्वाहिश है कि क्यूबा को मतलब कि ख़त्म कर दिया जाए, जैसे कि दूसरे मुल्कों को किया गया है। तो ये बिल्कुल एक नया दहशतगर्दी का ज़माना है। ये दहशतगर्द जो हैं, जो अमेरिका खुद बड़ा दहशतगर्द है और जो दहशतगर्द वो पैदा कर रहा है, ये पूरी दुनिया को ख़त्म करने की तैयारी कर रहे हैं। अब क्या आलमी दुनिया में जिसके अंदर बड़े-बड़े मुल्क हैं, हिंदुस्तान भी इसमें शामिल है, चीन भी उसमें शामिल है और पूरा लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ शामिल हैं। क्या वो इस तबाही के लिए तैयार हैं या वो उसका मुकाबला करना चाहते हैं? ये वो सवाल है
جو ہمارے سامنے مطلب کہ ہے، اور آگے چل کے ہم دیکھیں گے کہ اس کی کیا صورت نکلتی ہے۔ اچھا دیکھیں، اس میں ایک تو یہ تو یعنی ہم آج کے حالات میں کیوبا کو اور جو دنیا کا ہونے والا مستقبل ہے اس کو دیکھ رہے ہیں، لیکن جو امپیریل تاریخ ہے، امپیریل تاریخ میں کچھ اور بھی بتاتی ہے اس کے علاوہ۔ کیونکہ دیکھیں، کالونیل پیریڈ کے زمانے میں مطلب کہ فرانس نے جب الجزائر پہ قبضہ کیا ہے، تو الجزائر کے عرب جو ہیں انہوں نے بہت ریزسٹنس کی، مخالفت ہوئی، لیکن چونکہ فرانس ایک طاقتور ملک تھا، یہاں تک ہوا ہے کہ کچھ لوگوں نے پناہ دے رکھی تھی ایک غار میں، کوئی 500 عورتوں اور بچوں نے۔ تو پیجو جو ان کا کمانڈر تھا، اس نے اس غار میں آگ لگا کے ان 500 لوگوں کو مار دیا۔ عبد القادر جس نے مزاحمت کی تھی، وہ آخر میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ میں فرانس کی مزاحمت اب نہیں کر سکتا، چونکہ اس کے نتیجے میں اور زیادہ لوگ قتل ہوں گے اور زیادہ مارے جائیں گے، تو لہٰذا اس نے سرنڈر کر دیا۔ دوسری طرف آپ کو پتہ ہے کہ چچنیا کے اندر کیا ہوا۔ چچنیا میں جہاں روس کی پالیسی تھی اور جس کے خلاف وہاں پر امام شامل نے مطلب کہ جدوجہد کی تھی، لیکن آخر میں وہاں بھی اتنی تباہی لائی گئی کہ امام شامل نے سرنڈر کر دیا، اور چچنیا اس کے بعد سے روس کے انڈر میں ہے۔ تو چھوٹی طاقتوں کے لیے بڑا مسئلہ ہوتا ہے بڑی طاقتوں سے مقابلہ کرنا، اگر وہ اکیلے ہوں، تنہا ہوں اور ان کے ساتھ کوئی نہ ہو۔ اور کیوبا تو ایک بہت چھوٹا سا جزیرہ ہے، اور اگر اس کے ساتھ یورپ بھی نہیں ہے، اس کے ساتھ لاطینی امریکہ کے ملک بھی نہیں ہے، تو میں نہیں سمجھتا کہ تمام اپنی اس کے باوجود، قربانیوں کے باوجود، کیوبا اپنی خود مختاری کو برقرار رکھ سکے گا، کیونکہ اتنی بڑی طاقت کے آگے ایک ہی صورت ہو سکتی ہے، اور وہ صورت یہ ہے کہ خود امریکہ میں کیوبا کی حمایت میں کوئی بڑی تحریک اٹھے اور ٹرمپ کی مخالفت کرے۔ یہ تحریک ضرور کیوبا کو بچا سکتی ہے، ورنہ مجھے اور کوئی دوسرا ایسا راستہ نظر نہیں آتا، کیونکہ اس وقت ٹرمپ جو ہے وہ بات کر رہا ہے جو اس سے پہلے امریکی صدر چھپاتے تھے، ظاہر نہیں کرتے تھے۔ یہ انتہائی تسلط پرست، انتہائی جس کو کہیں کہ امپیریلسٹ، انتہائی کالونیلسٹ ملک ہیں، اور اور ٹرمپ نے تو صاف کہہ دیا کہ ہم یہاں اینگلو سیکسن مطلب کے لوگوں کی حکومت چاہتے ہیں، سفید خام لوگوں کی، بقیہ لوگوں کی نہیں۔ تو یہ صورتحال اس وقت جو ٹرمپ کے آنے کے بعد امریکہ ہمارے سامنے آیا ہے، یہ وہ امریکہ ہے جو اب تک چھپا ہوا تھا، اور اب تک یہ لوگ جھوٹ بولتے تھے، لیکن اندر سے سب ایسے ہی تھے، چاہے وہ کارٹر ہو، چاہے وہ ریگن ہو، چاہے وہ ایون اوباما، مطلب کہ یہ سارے کے سارے اندر سے نسل پرست تھے۔ وہ کافی خطرناک صورتحال ہے یہ، مطلب کہ اور اس کے لیے میں نہیں سمجھتا کہ دنیا اس قابل ابھی ہے کہ کیوبا کی حمایت میں کھڑی ہو اور امریکہ کی مخالفت کرے۔